आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब कयामत का दिन आएगा तो कोई साया नहीं होगा, लेकिन वो नौजवान जिसने जवानी की उम्र में तौबा कर ली, उसको शबे बारात मुयस्सर आ गई, शबे मेराज मुयस्सर आ गई, उसे माह रमजान मुबारक मुयस्सर आ गया, और कोई बात सुन ली किसी बड़े की बात, और उसके दिल को लग गई, और उसके दिल में ये बात पहुंच गई, कैफियत पैदा हो गई कि यार बतौर इंसान मुझसे गुनाह हो गए, अब जो हो गए वो हो गए, अब आगे नहीं करना। उसके अंदर तौबा की कैफियत आ गई और वो कांप उठा, और उसके बाद वो तौबा करके हिदायत और नेकी के रास्ते पर चल पड़ा। तो फरमाया कयामत के दिन अल्लाह ताला ऐसे नौजवान को अपने अर्श का साया अता करेगा। हम बाबा फरीद से मोहब्बत किस लिए करते हैं? हम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से मोहब्बत किस लिए करते हैं? हम दाता गंज बख्शरी हुजवेरी से मोहब्बत किस लिए करते हैं? हम शहंशाह बगदाद सरकार गौसुल आज़म से मोहब्बत किस लिए करते हैं? दोस्तों, मोहब्बत करते हैं। फरमाया अल्लाह कयामत के दिन फरमाएगा, किधर है वो जो मेरी वजह से एक दूसरे से मोहब्बत करते थे? मोहब्बत करने वाले हाथ बुलंद करेंगे बारी ताला हम। अल्लाह फरमाएगा आ जाओ, आज कोई साया नहीं है ना, मैं तुम सबको अपने अर्श का साया करता हूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, ए उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें हमने बेहतरीन उम्मत बनाया। बारी ताला ऐसी कौन सी खूबी है जिसकी वजह से 1.25 लाख अंबिया और रसूल की उम्मतें आई और किसी उम्मत को इतना अफजल करार नहीं दिया जितना उम्मत मोहम्मदी को करार दिया? उसकी क्या वजह है? फरमाया इसकी कोई और वजह नहीं, बस एक वजह है कि ये उम्मत नेकी का हुक्म देती है और गुनाहों से लोगों को मना करती है। अब नेकी का हुक्म देना और बुराई से लोगों को मना करना ये कोई आम काम नहीं है, ये अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सुन्नत है। हाज़रीन मोहतरम, अब समझने की जरूरत यह है कि क्या उसूल अपनाए जाएं कि ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल हमारे लिए वबाले जान न रहे, बल्कि इतना खूबसूरत हो जाए कि हम इस्तेमाल तो सोशल मीडिया करें, लेकिन दुनिया की नजर में सोशल मीडिया इस्तेमाल हो रहा हो, अल्लाह की नजर में हमारे जन्नत में जाने का रास्ता आसान रहा। कि ये जो जिद्दत पर मबनी कोई भी चीज आना और फिर उसको अपनाना, ये कोई आम या छोटा काम नहीं है, बल्कि ये अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सुन्नत है। मसलन हम सबसे पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात करते हैं, जद्दुल अंबिया। उस जमाने में लॉजिक को, मंतक को, अक्ल को बड़ी अहमियत हासिल थी। जब आपने नमरूद को दावत दी तौहीद की, तो नमरूद ने आगे से कहा कि तुम्हारा खुदा सच्चा नहीं है, मैं जिसकी पूजा करता हूं वो सच्चा खुदा है। तो जब उसने ये बात कही तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जद्दुल अंबिया, आपने बड़ा खूबसूरत जवाब इरशाद फरमाया। चूंकि लॉजिक का जमाना था, तो आपने क्या किया? आपने जवाब दिया, अच्छा अगर तेरा खुदा सच्चा है तो फिर मेरा खुदा मशरिक से सूरज निकालता है, अल्लाह अकबर, तू मुझे मगरिब से निकाल के। तो आपने उस जमाने के तौर तरीके को अपनाया और अपना कर तौहीद का पैगाम दिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तौहीद का पैगाम पहुंचाने के लिए, अपनी बात लोगों तक पहुंचाने के लिए इस मीडिया चैनल को इस्तेमाल फरमाया। और क्या किया? जिसका इलाज न था, आप अंधे को दम फरमाते, कोड़ी को दम फरमाते, उसका अंधापन भी खत्म हो जाता, कोई कोड़ी आ जाता तो उसका मर्ज भी ठीक हो जाता था। जब वो ठीक हो जाता, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की तौहीद का पैगाम देते। फिर वो वक्त आया जब बाकी लोगों ने अंधेपन का इलाज भी दरियाफ्त कर लिया, कोड़ी का इलाज भी दरियाफ्त कर लिया। कुर्बान जाऊं, आपने फरमाया फिर पीछे एक मर्ज रह गया है, मौत। और क्या होता? अल्लाह ने आपको मोअज़िज़ा अता फरमाया। अगर कोई मुर्दा परिंदा, मट्टी की बनी हुई मूर्ति भी आपके सामने आती, आप हाथ रख दे, अल्लाह उसको भी जिंदगी अता फरमा दे। सबसे पहले देखा कि लोगों ने जब अपनी बात दूसरों तक पहुंचानी हो तो वो कोहे सफा पर चले जाते हैं। ये उस जमाने का न्यूज़पेपर भी था, ये उस जमाने का टीवी चैनल भी था, ये उस जमाने का सोशल मीडिया भी था। और ये मीडिया चैनल मुसलमानों का बनाया हुआ नहीं था, मुसलमान तो थे। ये किसका बनाया हुआ था? कुफार। और पता ये चला कि अपनी बात जो हक पर मबनी हो, हिदायत पर मबनी
पड़े तो गुरेज करना। आज हम सोशल मीडिया के जरिए भी, इसके इस्तेमाल के जरिए भी अपना पैगाम, अपनी बात, अपना नजरिया, अपनी थॉट्स लोगों तक पहुंचाते और बड़ी तादाद में पहुंचाते हैं। आका अलैहिस्सलाम ने अगला टूल अपनी बात ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए जो इस्तेमाल किया वो था इकाज का मेला, जो वादी मक्का में लगता, इकाज जगह पे लगता। उस मेला में पूरे अरब से लोग आते और वो मेला भी मुसलमानों का न था, लाहौलाब होता, शुअरा आते, दिगर नजायज काम उस मेला में होते। ताजदार कायनात ने उस मेला की एक्टिविटी को नहीं देखा बल्कि अपने सच्चे पैगाम को देखा। आका अलैहिस्सलाम उस मेला में तशरीफ ले जाते, वहां हजार लोग होते, सबको इकट्ठा करके फरमाते, लोगों जिन बुतों की पूजा तुम करते हो वो नाजायज है, सच्ची इबादत फकत उसकी है जिसकी शान है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, जब तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो पहले उस खबर को दूसरों तक पहुंचाने या खुद यकीन रखने से पहले उसकी तहकीक करो। और अब मैं मुआशरती एग्जांपल दूंगा। अब अगला सुनिए, कुरान ने अगला उसूल दिया, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, फिर क्या फरमाया, ए ईमान वालों, ला यस्खर कौमुन, एक कौम के लोग दूसरी कौम के लोगों का मजाक न उड़ाए। हो सकता है जिनका तुम मजाक उड़ा रहे हो वो उसके हां बहुत अजमत वाले हो। एक कौम की औरतें दूसरी कौम की औरतों का मजाक न उड़ाएं। हो सकता है जिसका मजाक उड़ाया जा रहा है वो तुम्हारे नजदीक तो और हो मगर उसके हां बहुत इज्जत वाली हो। आज नौजवान सिनेमा जाता है, गाना सुनता है, फिल्म देखता है, कोई बुरा काम करके आता है, उसका आके व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाता है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी उम्मत को बख्श दिया। अब अगला जुमला सुनो, सिवाय उनके जो गुनाह करते हैं और करने के बाद आके फिर लोगों को भी बताते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दोनों रास्ते रख दिए हैं, सिरातल लज़ीना अनअमता वो भी रख दिया है और गैरिल मग़दूब वो भी रख दिया है। अब दोनों में से फिर हुक्म ये दिया कि दुआ तुम इहदिनस सिरात की करो। तो वो जो इहदिनस सिरात की है वो यहाँ पर भी अप्लाई होती है कि जब हम अपनी फेसबुक को, अपने यूट्यूब को, अपनी तमाम ऐप्स को देखते हैं तो जो जो कुछ हम देखेंगे वैसे वैसे उसके ज़हनी असरात होंगे और असरात क्या होंगे, उसकी एक्टिविटीज वैसी हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वमन अअरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनका, जो मेरे जिक्र से दूर भागेगा, मेरी याद से गाफिल होगा, मैं उसकी मईशत को तंग कर दूंगा, यानी उसे परेशानियों में मुब्तला कर दूंगा। अब आपने जो बड़ी खूबसूरत पॉइंट यहाँ पर जिक्र किया कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पास मालो असबाब तो मौजूद होते हैं, सहूलियात भी हैं, गाड़ी है, बंगला है, सब कुछ मौजूद है, लेकिन ज़हनी सुकून नहीं है, बरकत नहीं है, बीमारियों में फंसे हुए हैं, परेशानियों में फंसे हुए हैं, मुश्किलात में फंसे हुए हैं। वो क्या चीज है? वो चीज जब हम अल्लाह ने ये फरमाया ना कि मैं उसकी मईशत तंग कर दूंगा, तो इसका मतलब सिर्फ मईशत से मुराद उसकी रोजी नहीं है, बल्कि फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उस मईशत से मुराद उसकी मुआशरत भी है, उसके मामलात भी हैं और प्लस उसकी मईशत में बरकत का उठ जाना है। अल्लाह। तो जब हम अल्लाह की याद से गाफिल होते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें यूं परेशानियों में मुब्तला करता है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपसे पूछा गया वली कौन होता है? फरमाया वली वो होता है कि जब वो अपना ताल्लुक अल्लाह से बनाए तो उसके दिल से मखलूक निकल रहा है, और जब बंदा बंदों से ताल्लुक बनाए तो नफ्स को दरमियान से निकाल। हज़रत शकील बल्कि रहमतुल्लाह अलैह ऐलान कर दिया, अल्लाह के वली थे, ऐलान हो गया कि हम हज पर जाते हैं। लोगों ने आपकी वजह से इरादा कर लिया कि शकील बल्कि जा रहे हैं, हम भी जाते। लोग बड़ी तादाद में जमा हो गए कि अल्लाह के वली की मायत में क्या अदा कर लेंगे, हज अदा कर लेंगे। जब ऐन हज का वक्त आया, हज़रत शकील बल्कि ने ऐलान कर दिया मैं हज पर नहीं जा रहा। लोगों ने बड़ी बातें की, आप नहीं गए, बाकी रवाना हो गए।
جو روانہ ہوئے ان میں بھی ایک اللہ کا ولی موجود تھا. جب وہاں گئے حج ادا ہو گیا, رات کو سوئے تو جو اس جانے والے قافلے میں اللہ کے ایک ولی تھے, خواب میں اللہ رب العزت نے اشارہ فرمایا, شقیق بلخی کے حج کی وجہ سے اللہ نے سب کے حج کو قبول فرما لیا. اٹھے کہ شقیق بلخی تو بولیے آئے نہیں, واپس پلٹے سیدھا آئے شقیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں کہ یہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے, یہ ماجرا کیا ہے, آپ تو گئے ہی نہیں, تو سب کا حج آپ کے حج کی وجہ سے کیسے؟ آپ نے جواب ارشاد فرمایا, اے میرے بھائی بات یہ ہے کہ جب میں مال و متاع گھر سے لے کے نکلا اور حج کے لیے روانہ ہونا تھا تو میں نے رستے میں اپنے گھر سے نکلتے ہوئے رستے میں آتے ہوئے دیکھا کہ ایک خاتون اپنے بچوں کو کھانا کھلانے کی خاطر مردار کا گوشت لے کر جا رہی تھی. میں نے اس سے پوچھا کہ یہ مردار کا گوشت کیوں کھلانا چاہتی ہے؟ میں کہتی آج 3 دن ہو گئے میرے بچے بھوکے ہیں, میں اپنے بچوں کو کھانا نہیں کھلا سکی, میرے پاس وسائل نہیں. کہتے ہیں اسی لمحے اس کی بات دیکھنے لگی, میں نے اپنے حج کے سارے پیسے اٹھا کر اس غریب عورت کو دے دیے. فرمایا جب میں نے اس کو دے دیے اور حج پر نہیں گیا, اللہ رب العزت کو یہ میرا عمل جو میں نے مخلوق کے لیے کیا تھا, اللہ نے اس کو اتنا قبول کیا کہ سب حج کرنے والوں کے حج کو بھی اس عمل کے صدقے قبول فرمایا. اللہ کو معلوم تھا کہ انسان رشتوں میں اور رشتہ داروں میں بعض اوقات معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے تعلقات خراب ہوتے رہتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس آیت میں فرمایا وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ, تم نے اپنا مال اپنے تعلق کی بنیاد پر خرچ نہیں کرنا, بلکہ جب تمہیں مال خرچ کرنے کا موقع آئے تو اپنے ذاتی آپس کے تعلق کو نہ دیکھنا کہ میں گیا تھا اس نے پوچھا نہیں تھا, میں نے بلایا تھا وہ آیا نہیں تھا. آپس کے لڑائی جھگڑے میں میرا میری ان چکروں میں نہ پڑنا. علی حبہ, اپنے رشتہ دار کے ساتھ اپنے ذاتی تعلق کو نہ دیکھنا بلکہ علی حبہ, اس کی محبت کو دیکھنا. اپنے تعلق کو چھوڑ دینا, اس کی محبت میں اپنے رشتہ داروں پہ مال خرچ کرتے رہنا. عزت نے قرآن مجید میں 40 مقامات ایسے ہیں, 40 مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ رب العزت نے لفظ اطاعت استعمال کیا, لفظ اطاعت کے ذریعے پیروی کا حکم دیا, اور کئی الفاظ ہیں ان کے ذریعے بھی پیروی کا حکم دیا, لیکن لفظ اطاعت کے ساتھ 40 مقامات. اب ان کی ڈویژن بڑی ایمان افروز ہے. ان میں سے 22 مقامات ایسے ہیں کہ جن میں اللہ رب العزت نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت دونوں کا اکٹھے ذکر کیا, سبحان اللہ, اور 18 مقامات ایسے ہیں کہ جن میں صرف رسول پاک کی اطاعت کا ذکر کیا, اللہ کی اطاعت کا تذکرہ نہیں کیا. اب کہ رمضان مبارک میں شوال کا چاند نظر آیا تو ائمہ نے, محدثین نے, اور بالخصوص حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے اس کو ذکر کیا, اور امام غزالی نے بھی اس کو بیان کیا, دیگر ائمہ نے, کہ 5 راتیں سال میں ایسی ہیں جن میں اللہ رب العزت مانگی گئی دعاؤں کو ہر صورت قبول کرتا ہے. ان میں یہ عید الفطر کی رات بھی ہے. اور باری تعالیٰ مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ, آپ نے فرمایا تھا کہ اگر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ نے دوزخ میں بھیجنا ہوتا تو کبھی بھی رمضان نہ دیتا. باری تعالیٰ تو نے یہ دیا, ہم نے اپنی توفیق کے مطابق اس میں کیا. باری تعالیٰ تو ہماری اس توفیقات کو اپنی شان کے لائق بڑھا کے حقیقی معنوں میں ہمیں دوزخ سے نجات عطا فرما. ہمیں باری تعالیٰ اپنے عذاب سے نجات عطا کر. باری تعالیٰ اس عذاب کی شکلیں دنیا میں بھی ہیں, کہیں مہنگائی ہے, کرپشن ہے, لوٹ مار ہے, بددیانتی ہے, خیانت ہے, ظلم ہے, جبر ہے, باری تعالیٰ تشدد ہے, عدم برداشت ہے. باری تعالیٰ یہ بھی ساری تیرے عذاب کی شکلیں. باری تعالیٰ تو دنیا میں اس سے بھی ہمیں نجات دے اور آخرت کے عذاب سے بھی محفوظ فرما, اپنی رحمت اور عنایات کا سایہ عطا فرما. اور باری تعالیٰ کل اگر عید ہوتی ہے یا پرسوں ہوتی, تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں ہر ایک کو عید کی حقیقی خوشیاں عطا فرما. لی باری تعالیٰ فلسطین کے مسلمان, کشمیر کے مسلمان اور پوری دنیا میں جہاں جہاں پر بھی تیرے بندے مظلوم ہیں, باری تعالیٰ تو اپنی مدد کا نزول فرما. اس ماہ رمضان المبارک میں تو نے غزوہ بدر میں بھی باری تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے مدد کی. باری تعالیٰ ہمیں ایمان میں وہ تقویت عطا فرما کہ پھر تیری مدد اتر سکے. باری تعالیٰ تیرے انعام اتر سکے, تیری رحمت اتر سکے. باری تعالیٰ تو علیم بذات الصدور ہے, جس کے دل میں جو دعائیں ہیں سب کی حاجات کو پورا فرما. لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على بلد سيدنا محمد في البلاد اللهم صل على نور سيدنا محمد في الأنوار اللهم صل على جسم سيدنا محمد في الأجسام اللهم صل على وجه سيدنا محمد في الوجوه اللهم صل على صدر سيدنا محمد في الصدور اللهم صل على قلب سيدنا محمد في القلوب اللهم صل على بطن سيدنا محمد في البطون اللهم صل على قدم سيدنا محمد في الأقدام اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور اللهم صل على بلد سيدنا محمد في البلاد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا محبوب رب العالمين وعلى آلك وصحابك يا راحة العاشقين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحابك يا جد الحسن والحسين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار
ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان